अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांज़ेब। कहा जाता है कि किसी बैरूनी दुश्मन ने इस मुल्क को इतना नुकसान नहीं पहुंचाया जितना इक़्तिदार की हवस और एब्सोल्यूट पावर की ख्वाहिश ने इसे लहूलुहान किया है। आप देख लेना कि हमारी तारीख का हर से अबाब वो इसी हकीकत की तो गवाही देता है कि जब भी चंद लोगों ने रियासत, आइन और अवामी राय को अपनी ताकत के सामने बेमानी समझा तो कौम ने फिर उसकी भारी कीमत अदा की है। अब कहा यह जा रहा है कि आज एक बार फिर यही सोच मुसल्लत है। गुज़िश्ता रोज़ मैंने जो कश्मीर की सुलगती हुई सूरत हाल है उसके तनाजुर में कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी का जो ऐलान करदा वो लॉन्ग मार्च था उसका जिक्र किया था। और आज कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने अवामी एक्शन कमेटी को ही कलअदम करार दे दिया है। ताकि इस फैसले से पहले अवामी एक्शन कमेटी ने फील्ड मार्शल के नाम पैगाम भी जारी किया, जिसमें यह वाज़ेह किया गया कि एक्शन कमेटी ना तो पाकिस्तान और ना ही पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ है। अच्छा, फिर इस पैगाम में हालिया जंग के दौरान इंडिया को मुंह तोड़ जवाब देने पर भी फील्ड मार्शल को शानदार खिराज तहसीन पेश किया गया। अलबत्ता ये ज़रूर बावर कराया गया कि अवामी एक्शन कमेटी की जिद्दोजहद बुनियादी हुकूक के लिए है, जिसे इदारे में बैठा एक शख्स अपनी अना की तस्कीन और एक सियासी जमात को फ़ायदा देने के लिए सबोटाज कर रहा है। अच्छा, अब जनाब पता नहीं कि इस पैगाम को फिर किस पैराहे में लिया गया, लेकिन ये फैसला किसी वैक्यूम में नहीं आया। बताया ये जा रहा है कि इसके लिए मुसलसल बिल्डअप किया जा रहा था कि पहले अवामी एक्शन कमेटी को मुज़ाकरात में इंगेज किया गया, लेकिन जब वो अपने मुतालबात से पीछे नहीं हटे तो फिर असेंबली में करारदाद पास की गई और सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजा गया, जिसके बाद फिर अचानक जो इलेक्शन शेड्यूल है उसका ऐलान भी हो गया। और फिर इस ऐलान के साथ ही वफाक से फोर्सेस की भारी नफरी तलब कर ली गई और आज तंजीम को ही कलअदम करार करने का फैसला सामने आ गया है। जो कहा जा रहा है कि बज़ाहिर आज़ाद कश्मीर हुकूमत की बदनीयती का मज़हर है। तो अब नौबत यहाँ तक क्यों आई, इसके लिए फिर ज़ाहिर है ना कि बैकग्राउंड को समझना ज़रूरी है। तो हुआ कुछ यूँ कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर में शदीद एहतजाज और कई कीमती इंसानी जानों के ज़िया के बाद हुकूमत पाकिस्तान और AJK गवर्नमेंट का अवामी एक्शन कमेटी से एक मुआहदा होता है, जिसके तहत कुछ मुतालबात फौरी और कुछ पर 3 माह के अंदर अमल दरामद की बात तय हुई थी, लेकिन अमल दरामद वो सिर्फ चंद नुकात पर ही किया जाता है, जिनमें लॉन्ग मार्च के दौरान होने वाली कैजुअल्टीज और जख्मियों को मुआवजे की अदायगी और उनके लवाहिकीन को नौकरियां देने की शिक शामिल थी। अच्छा, इसके अलावा बाकी कोई काबिल जिक्र मुतालबा वो पूरा नहीं किया गया। रिपोर्ट ये हुआ कि हेल्थ कार्ड ज़रूर जारी हुए मगर सिर्फ 2-3 माह में ही बंद हो गई, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी को कश्मीर हुकूमत की जानिब से अदायगियाँ ही नहीं की गई थी। इसी तरह हॉस्पिटल्स में जदीद टेस्टिंग सर्विसेज और इलाज की सहूलियात पर भी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। लेकिन AJK गवर्नमेंट की जानिब से ये प्रोपेगेंडा किया गया कि 38 में से कोई 35 मुतालबात वो मान लिए गए हैं। अच्छा, फिर जिन मुतालबात पर 3 माह में फैसला करना था उनमें महाजरीन की 12 सीटों का खात्मा, मीरपुर में एयरपोर्ट का क़याम और अशराफिया की मराद का खात्मा शामिल था। अच्छा, अब एयरपोर्ट के क़याम के हवाले से तो 3 माह बाद ही ये कह दिया गया था कि ये तो फीजिबल ही नहीं है, जिस पर एक्शन कमेटी ने ये कहा कि अच्छा तो आप हमें फिजिबिलिटी रिपोर्ट ही दिखा दें, लेकिन हुकूमत ने वो भी शेयर नहीं की। बताया गया कि अब फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार की जाती या तैयार होती तो वो शेयर करते ना। अच्छा, इसी तरह अशराफिया की मराद पर भी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। जो सबसे बड़ा मसला वो महाजरीन की सीटों का था, उस पर बातचीत का ढोंग वो जारी रहा, यहाँ तक के जो इलेक्शन हैं वो सर पे आ गए। अच्छा, अब इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस भेज दिया गया है और इस रेफरेंस में 5 सवालात जो हैं वो भेजे गए हैं, जिनको पढ़कर बंदा सर पकड़ कर रह जाता है कि ये हो क्या रहा है। मसलन सुप्रीम कोर्ट को भेजे गए रेफरेंस में एक सवाल ये पूछा गया कि क्या आम कानून साजी या किसी दूसरे तरीके से 12 महाजिर सीटों को ख़त्म किया जा सकता है। आप अंदाज़ा करें कि ये सवाल कायम मुकाम सदर आज़ाद कश्मीर की जानिब से भेजा गया है, जो खुद वो असेंबली के स्पीकर हैं और उनको अच्छी तरह से पता है कि आईनी शिक को आईनी तरमीम से ही ख़त्म किया जा सकता है। अब ये ऐसे ही है कि जैसे कोई आकिल बालिग शख्स किसी दूसरे आकिल बालिग से पूछे कि रोटी को क्या चोची कहा जा सकता है। अच्छा, फिर कलीमुल्ला से सलीमुल्ला मुलाहिजा करें आप कि जिन चीफ जस्टिस को ये रेफरेंस भेजा गया है ना, वो खुद महाजरीन के कोटे पर हैं, क्योंकि उनका अपना ताल्लुक वो लाला मूसा से है। अब पता नहीं कि वो क्या फैसला करेंगे, क्योंकि ये वाज़े तौर पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का केस है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान हो गया है, लेकिन पाकिस्तान में मौजूद 12 महाजरीन सीटें वो कश्मीर के इलेक्शन कमीशन की
जुरिस्डिक्शन में ही नहीं आती हैं, क्योंकि जिन पाकिस्तानी शहरों में ये सीटें हैं ना, वहाँ के डीसीज का इख्तियार है कि वो फिर किसको आरओ मुकर्रर करते हैं, जो फिर यहाँ से हतमी नतीजा जो है उसे मुरतब करके कश्मीर इलेक्शन कमीशन को भेजेगा, और फिर जो लोग उन सीटों पर मुंतखब होकर जाएंगे वो वहाँ रहते तक नहीं हैं, लेकिन हुकूमत साजी में वो मेक और ब्रेक का किरदार अदा करेंगे। अच्छा, इसीलिए अवामी एक्शन कमेटी वाले कहते हैं कि ये अरकान आज़ाद कश्मीर की जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनसे बिल्कुल लाताल्लुक होते हैं, और उन्हें वहाँ के अवाम के जो मसाइल हैं उनका अंदाज़ा ही नहीं होता। तो फिर ये सवाल हो रहा है कि आज के डिजिटल दौर का नौजवान भला क्या ऐसे निज़ाम को कबूल कर सकता है। लेकिन हमारे वज़ीर दिफा ये फरमा रहे हैं कि इलेक्शन से पहले महाजिर सीटों का खात्मा इंतखाबी अमल को सेबोटाज करने के मुतरादिफ है। अब कोई ज़रा वज़ीर दिफा से ये तो पूछे कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर में तय होने वाले मामले को ये इलेक्शन के करीब लेकर कौन आया है। अच्छा, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वहाँ पे वज़ीर आज़म हैं, आप उनकी बात सुन लें, जिनका कहना ये है कि किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो जनाब, पूछा ये जा रहा है कि ये बात कर कौन रहा है, और ये ख़ुद किस अमल के नतीजे में इस ओहदे के ऊपर बरा जमान हुए हैं, जिनको लाने के लिए बताया ये जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया गया, और उस फॉरवर्ड ब्लॉक में से कुछ को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में फिर शामिल करवाया गया, फिर नून लीग के साथ मिलकर अदम एतमाद लाई गई, और अब जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म बन गया है तो नून लीग वो अपोजिशन में चली गई है। जबकि सरकारी रिकॉर्ड में आज भी 53 अरकान की असेंबली में से 30 का ताल्लुक वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही बताया जाता है, क्योंकि वहाँ फ्लोर क्रॉसिंग का कानून नहीं है। खैर, अब 9 जून को अवामी एक्शन कमेटी ने लॉन्ग मार्च की कॉल दी हुई है, जो अगर मुलतवी नहीं होती तो फिर अल्लाह जाने कि क्या होगा, क्योंकि ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इंटरनेट और मोबाइल सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई हैं और हुकूमती अरकान मुसलसल ताकत के इस्तेमाल की धमकियां दे रहे हैं। तो जनाब, तारीख बताती है कि ताकत के नशे में किए गए फैसले वो वक्ती तौर पर तो खौफ पैदा कर सकते हैं, मगर अवाम के दिलों से हक और इंसाफ की ख्वाहिश वो ख़त्म नहीं कर सकते। लिहाजा मशवरे और तज्ज़िये यही हो रहे हैं कि बेहतर यही है कि होश के नाखून लिए जाएं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, और जो हमारी अगली स्टोरी है ना, वो भी ऐसे ही लामहदूद ताकत की कहानी का तसलसुली है। आपको याद होगा कि 20 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर केस की समाअत के दिन ये तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले 100 से ज़ायद वकला ने हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक मार्च किया था, और इमरान खान के जो केसेस हैं उन्हें फिक्स करने का उनकी तरफ से मुतालबा किया गया था, जहां पर चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने सलमान अकरम राजा को बुलाकर उन्हें ये यकीन दहानी कराई थी कि ईद के बाद फिर जो इमरान खान के केसेस हैं उनको सुना जाएगा। अच्छा, ये केस बुनियादी तौर पे तौहीन अदालत का है, जो कि गुज़िश्ता साल मार्च में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करने से मुताल्लिक है, और जिसके तहत इमरान खान से मुलाकातों के लिए तरीक़ाकार वो तय किया गया था कि कौन किस दिन मिलेगा, और मुलाकात के लिए जो लिस्ट देना है वो किसके ज़िम्मे होगा। लेकिन फिर इमरान खान का आपने देखा कि फील्ड मार्शल के हवाले से एक बयान आ गया, जिसके बाद फिर उनकी जो मुलाकातें थीं उस पर पाबंदी लग गई, जो कि आज तक भी जारी है, जिसके खिलाफ फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त वो दायर की गई, जो कि खारिज कर दी गई, और इस फैसले को फिर नवंबर में सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, जो उस वक्त से अब तक पेंडिंग चला आ रहा है। अच्छा, अब इस केस से मुतालिक चीफ जस्टिस ने आपको याद है कि ईद के बाद समाअत की कमिटमेंट दी थी, लेकिन अब ये पता चला है कि ये भी ट्रक की बत्ती ही थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया है कि ये तौहीन अदालत का केस अपनी बारी पर लगेगा और इसका 60वां नंबर बनता है। तो अब इस वक्त कौन सा नंबर चल रहा है तो ये भी नहीं बताया गया, लेकिन ये बात तो देखें वाज़ेह हो गई है कि ईद के बाद समाअत वाली बात वो अब ख़त्म हो गई है, क्योंकि अब ईद को गुजरे हुए भी कोई 1 हफ्ते से तो ज़्यादा हो चुका है। अच्छा, बज़ाहिर इसकी वजह वो ज़ाहिर है कि वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पॉलिसी को ही करार दिया गया है, लेकिन अदालती रिकॉर्ड देखा जाए ना तो रिपोर्ट हुआ कि कई ऐसे केसेस हैं जो एक ही दिन में फाइल हुए और अगले दिन ही वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए गए, जिनमें एक मशहूर केस TRG केस है, जो 90 मिलियन पाउंड की सरमायाकारी से मुतालिक तनाज़ा था, जिसमें कहा जाता है कि फरीकैन ने सिर्फ वकीलों की फीसों की मद में अरबों रुपए अदा किए, और ये केस दायर होने के चंद दिनों के अंदर ही समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया था, जिससे फिर जो डबल स्टैंडर्ड है वो खुलकर सामने आ गया है कि जिन केसेस में हुकूमत नहीं चाहती वो नहीं लगते, और कुछ केसेस
وہ فوراً لگ جاتے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف گزشتہ روز ایک اور خبر وہ سامنے آئی ہے جس نے مزید سوالات کو جنم دے دیا ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم نے اعظم نذیر تارڑ کی سربراہی میں کمرشل کورٹس کے قیام کے لیے ایک 8 رکنی کمیٹی قائم کی ہے، جس میں چیف جسٹس کے صاحبزادے ابراہیم آفریدی کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ اب دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ یہ جو تقرری ہے یہ میرٹ پر ہوئی ہو، لیکن جب اصول کی عملداری میں تضاد سامنے آئے تو پھر سوالات تو اٹھتے ہیں۔ اب ایک طرف چیف جسٹس کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ ضمانتوں کے کیسز انہوں نے عید سے پہلے نمٹانے ہیں، لیکن دوسری طرف عمران خان کا کیس بھی انسانی آزادیوں سے متعلق ہے، جس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ پالیسی کی نظر کیا جا رہا ہے، جبکہ شاہ محمود قریشی تو بغیر کسی سزا کے یہ کوئی 2.5 سال سے جیل میں ہیں، لیکن لاہور ہائی کورٹ اور ماتحت عدلیہ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی بھی کوئی سنوائی نہیں ہے، نہ چیف جسٹس نے اس کے اوپر کوئی نوٹس لیا ہے۔ اچھا، اسی طرح پھر یہ 26ویں جو ترمیم ہے اس کے خلاف چیف جسٹس نے کیس لگانے سے انکار کیا، حالانکہ 3 ججز پر مشتمل پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں شامل 2 ججز نے، یاد ہے نا، کہ کیس لگانے کے حق میں رائے دی تھی۔ اچھا، پھر رپورٹ ہوا کہ وہ کیس اس لیے نہیں لگایا گیا کہ چیف جسٹس خود اس کے بینیفیشری تھے، کیونکہ انہیں 3رے نمبر سے لا کر حکومت نے چیف جسٹس بنایا تھا۔ تو سوالات پھر یہ ہو رہے ہیں کہ پھر ایسے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے واقعات سے پھر نظام انصاف کی ساکھ کیا رہ جاتی ہے۔ بہرحال اب بات چونکہ ساکھ کی آ گئی ہے تو اگلی سٹوری کی جانب بڑھتے ہیں، جس کا تعلق وزیر اعظم اور ان کی حکومت سے ہے۔ اچھا، گزشتہ روز میں نے اپنے ولاگ میں اسلام آباد کے لیے مجوزہ صوبائی حکومت اور نئے گورننس ماڈل کی خبر شیئر کی تھی، جس سے وفاقی حکومت کے مستقبل پر گہرے سائے نمودار ہو گئے ہیں۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ پھر اس پر کئی سوالات بھی اٹھ گئے ہیں، تو اب آہستہ آہستہ کچھ جو مخصوص تجزیہ کار ہیں نا، ان کے ذریعے ان سوالوں کے جوابات وہ سامنے آ رہے ہیں، اور وہ لوگ بھی حکومت کی کارکردگی پر دائرے لگانا شروع ہو گئے ہیں جو عام طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی ترجمانی کے حوالے سے جانے جاتے ہیں۔ تو ایسے کچھ لوگوں نے کہنا یہ شروع کر دیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں وفاقی حکومت کے کئی معاملات کے حوالے سے سخت مایوسی پائی جاتی ہے، خاص طور پہ معاشی میدان میں حکومت کی کارکردگی پر دن بدن تشویش بڑھ رہی ہے۔ لیکن اس تشویش کا اظہار کرتے ہوئے یہ تجزیہ کار فی الحال وزیر اعظم کو جو باقی حکومت ہے نا اس سے الگ کر کے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ وزیر اعظم کی فیلڈ مارشل کے ساتھ اس وقت بہترین کوارڈینیشن چل رہی ہے اور دونوں کے درمیان مثالی تعلق موجود ہے۔ اب پتہ نہیں کہ وہ مثالی تعلق بھئی کب تک برقرار رہتا ہے، چونکہ یہ بات بھی تو اپنی جگہ درست ہے نا کہ گھوڑے اور گھاس کی دوستی وہ زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی ہے۔ لیکن خیر، مثالی کوارڈینیشن کا دعویٰ کرنے والے بھی یہ مان رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کابینہ کے کچھ جو چہرے ہیں نا یہ مائنس ہونے والے ہیں، کیونکہ کابینہ کے کچھ اراکین کے حوالے سے جو شکایات کی لسٹ ہے وہ کافی طویل ہو گئی ہے۔ اب یہ تبدیلی یہ کتنی دیر میں آئے گی تو اس حوالے سے کوئی حتمی بات وہ سامنے نہیں آئی ہے، لیکن بظاہر لگ یہ رہا ہے کہ بجٹ اور آئینی ترمیم کے بعد یہ والا کام جو ہے یہ تیز ہونے والا ہے۔ لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا اس سے یہ جو ہائیبرڈ نظام ہے اس پہ کوئی اثر یا کوئی فرق پڑے گا، کیونکہ آئینی ترمیم کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ نظام کافی حد تک جڑیں پکڑ چکا ہے اور جناب بین الاقوامی سطح پر بھی خوب بلے بلے ہو رہی ہے۔ لیکن دوسری طرف ماضی کو سامنے اگر رکھیں تو پھر یہ بات بھی حقیقت ہے کہ عمارت وہ کتنی ہی اونچی اور شاندار کیوں نہ ہو، لیکن یہاں وقت کا کچھ پتہ نہیں ہوتا، جیسا کہ یہاں پر ماضی میں بھی دیکھا جاتا رہا ہے۔ اچھا، اب موجودہ صورتحال کا جائزہ لیں تو معیشت پہلے ہی ہچکولے کھا رہی ہے اور بین الاقوامی سطح پر تمام تر کامیابیوں کے بعد بھی جو سرمایہ کاری ہے وہ گزشتہ 25 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جس کو زمین سے اوپر اٹھانے کے لیے نہ صدر ٹرمپ سے ڈائریکٹ ڈائلنگ کام آ رہی ہے اور نہ ہی سعودی عرب کے ساتھ کیا گیا دفاعی معاہدہ۔ اب بیرونی سرمایہ کاری تو آ نہیں رہی ہے، لیکن بتایا جاتا ہے کہ جو اندرونی سرمایہ کاری ہے اس کا بھی برا حال ہے، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ صنعتوں پر 40 سے 50% ٹیکس عائد ہے۔ جو نئے پلانٹس ہیں وہ لگنا دور کی بات، پرانے پلانٹس بھی بند ہو رہے ہیں اور 2 سالوں میں 140 ٹیکسٹائل ملز ٹھپ ہو چکی ہیں۔ اور جناب پھر کسانوں کا حال وہ اس سے بھی برا ہے، جو کہہ رہے ہیں کہ زرعی ترقی کی شرح وہ منفی میں جا چکی ہے، جس کو مثبت ظاہر کرنے کے لیے اب یہ گھوڑوں، گدھوں اور دیگر لائف سٹاک کی تعداد میں مصنوعی اضافہ دکھایا جا رہا ہے۔ اچھا، فصلوں کی صورتحال وہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت کی جانب سے 22 ملین ٹن گندم کی پیداوار کے دعوے کیے گئے ہیں،
لیکن کسان اتحاد کے مطابق حکومت کی نامزد کردہ کمپنیاں 3 ٹن کی خریداری بھی مکمل نہیں کر سکیں، جس سے غذائی بحران کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ اور اس صورتحال میں کسان اتحاد نے رواں ماہ احتجاج کی دھمکی بھی دے دی ہے، اور ابھی گزشتہ روز میں کسان اتحاد کے جو مرکزی صدر ہیں ان کو سن رہی تھی، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ سلمان شہباز کی رمضان شوگر مل نے کسانوں کے پچھلے سیزن کے 3 ارب روپے دینے ہیں، 3 ارب روپے، جس کے لیے وہ دست بستہ گزارش کر رہے تھے کہ خدا را کسانوں کے پیسے دے دیں جو ان سے نہیں لڑ سکتے، کمزور لوگ ہیں۔ تو یہ حالات ہیں اس حکومت کے۔ حالانکہ گنا خریدنے کے لیے اسٹیٹ بینک ان شوگر ملز مالکان کو قرضہ دیتا ہے، اور اسے بھی آپ دیکھیں کہ یہ آگے پاس آن نہیں کرتے، جبکہ دوسری طرف انہی شوگر ملز مالکان نے حکومت سے 7 لاکھ ٹن سے زائد چینی ایکسپورٹ کرنے کی اجازت بھی مانگ لی ہے۔ اور اس پر تماشا یہ کہ حکومت نے اس حوالے سے کابینہ کی کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ یہ ایک ایسی واردات ہے جو ہر سال ہی ڈالی جاتی ہے۔ یہ ظالم پہلے کسانوں سے گنا اس وقت تک نہیں اٹھاتے جب تک اس میں موجود جو واٹر کنٹینٹ ہے وہ خشک نہیں ہو جاتا، تاکہ وزن کم اور جو شوگر کنٹینٹ ہے وہ زیادہ ہو، پھر چینی تیار کر کے اس پر یہ سٹے بازی کرتے ہیں۔ اچھا، مارکیٹ مینپولیشن کے ذریعے چینی کی مصنوعی شارٹیج پیدا کر کے قیمت کو اوپر لے جاتے ہیں، خوب منافع کماتے ہیں، اور جب سیزن ختم ہونے لگتا ہے تو پھر زیادہ سٹاک دکھا کر حکومت سے ایکسپورٹ کی اجازت لیتے ہیں، جس پر پھر یہ حکومت سے سبسڈی بھی لے لیتے ہیں، کیونکہ عالمی مارکیٹ میں قیمت وہ پاکستان سے عام طور پر کم ہوتی ہے، جس کے بعد پھر مقامی مارکیٹ میں شارٹیج پیدا ہوتی ہے، تو پھر قیمت ظاہر ہے کہ وہ مزید بڑھ جاتی ہے، اور اتنے میں پھر دوسرا سیزن وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہی وجہ ہے کہ چینی کی قیمت 135 روپے سے بڑھ کر وہ 200 روپے فی کلو ہو چکی ہے۔ اب دیکھیں نا کہ ہر سال یہی کہانی دہرائی جاتی ہے، لیکن کمال ہے کہ حکومت ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ خود حکومت ہے۔ چاہے کوئی بھی جماعت برسر اقتدار آئے، ان کی 5 انگلیاں گھی میں اور سر وہ کڑائی میں ہوتا ہے، اور نتیجہ یہ ہے کہ شوگر ملوں کی بڑھتی ہوئی تعداد نے لاکھوں ایکڑ کپاس کی جگہ لے لی ہے، جس کی وجہ سے کپاس کی فصل 40 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی ہے۔ اب عوام کی کمر تو اس مہنگائی نے توڑ کر رکھ دی ہے۔ اچھا، اگر میں گزشتہ 4 سالوں میں قیمتوں کا کمپیریزن کروں تو 2022 میں باسمتی چاول 160 روپے کلو تھا، آج 370 روپے کلو ہے، جو 200% سے بھی زیادہ اضافہ بنتا ہے۔ اسی طرح دال چنا 2022 میں 166 روپے کلو تھی، جو آج 246 روپے کلو ہے۔ LNG 240 روپے کلو تھی، آج 4 سال بعد 370 روپے کلو ہے۔ آٹا 2022 میں 55 روپے کلو تھا، آج 121 روپے کلو ہے۔ فریش دودھ 120 روپے فی لیٹر تھا، آج 213 روپے لیٹر ہے۔ پیٹرول 4 سال پہلے 155 روپے فی لیٹر تھا، آج 378 روپے فی لیٹر ہے۔ اب گزشتہ رات اس میں کوئی 4 روپے کی کمی کی گئی ہے۔ اچھا، اس میں بھی واردات آپ ذرا چیک کریں کہ حکومت نے پیٹرول پر لیوی میں یہ 24 روپے 77 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا ہے، جس کے بعد فی لیٹر لیوی بڑھ کر 116 روپے ہو گئی ہے۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیٹرول کی قیمت میں کمی نہیں کی گئی ہے، بلکہ عالمی قیمتوں میں ہونے والی کمی کو وہ ٹیکس میں ایڈجسٹ کر کے عوام کو صرف 4 روپے پاس آن کیے گئے ہیں، جو اونٹ کے منہ میں وہ زیرے کے مترادف ہے۔ اب یہ غربت کا شکار آدھی سے زائد آبادی کے لیے ایسے ہی ہے بالکل جیسے کہ مرنے کے قریب وہ بھیڑ بکری کو حلال کرنے کے لیے اس کے گلے پر چھری پھیر دی جاتی ہے۔ مگر ان ظالم حکمرانوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ تاریخ کا پہیہ نا وہ ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ جب قومیں جاگتی ہیں تو پھر محلات کے دروازے لرزتے ہیں، تخت الٹ جاتے ہیں۔ تو اب سوال یہ نہیں ہے کہ یہ تبدیلی آئے گی یا نہیں آئے گی، سوال یہ ہے کہ جب ان حالات کی وجہ سے عوام کے صبر کا بند ٹوٹے گا تو اقتدار کے ان بتوں کا پھر کیا بنے گا جو کہ خود کو ناقابل شکست سمجھ بیٹھے ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔